बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में बड़े शहरों के अंदर कैसे ड्रग्स सप्लाई की जाती हैं, हमने देखा था कि अरमगान केस में भी बहुत होशरुबा इंकशाफात सामने आए थे। लेकिन ये कोई एक नेटवर्क नहीं है, ये कोई एक माफिया नहीं है, ये नेटवर्क्स के नेटवर्क्स हैं जिनको पुलिस अपने तहफ़्फ़ुज़ और अपनी नाक के नीचे ये काम करने के लिए प्रोटेक्शन देती है और रिश्वत लेती है। ये बात अब ज़ाहिर है साबित हो चुकी है। ये सिर्फ लफाजी नहीं है कि कैसे वो इदारे जिनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि वो मंशियात फ़रोशों का रास्ता रोकें, उनको मासूम बच्चों तक, उनको तालिब इल्मों तक ना पहुंचने दें, वही उनको प्रोटेक्ट करते हैं। बात हम कर रहे हैं जी अनमोल उर्फ पिंकी। और ये जो पिंकी है जिसको अब कोई कोकेन क्वीन कह रहा है, अब वो क्वीन जो है उसको आपने अदालत में चलते हुए देखा, उसकी चाल ढाल से अंदाज़ा होता है कि वो इस निज़ाम को क्या समझती है। लफ्ज़ नहीं बोलना चाहिए, लेकिन शायद आपने उसकी ऑडियोज़ भी सुनी होंगी, तो उन ऑडियोज़ और इस चाल को अगर आप इकट्ठे मिला के देखें तो यकीनन इस निज़ाम को जो वो बिल्कुल घास नहीं डालती, जूते की नोक पे रखती है, उसकी वजूहात हैं। और वो वजूहात अब रिकॉर्ड में, तहकीकाती रिपोर्ट में सामने आना शुरू हो गई हैं। सालों तक बार बार मुकदमात में उसका नाम आता रहा, हर मुकदमे में उसकी गिरफ्तारी को इल्तवा में रखा गया। लाहौर में दर्ज 4 मुकदमात में किसी एक में भी चालान नहीं किया गया, और कराची में जो 1 दर्जन से ज़ायद मुकदमात हैं, नाम होने के बावजूद कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड ही नहीं मौजूद है। और उसके भाइयों को गिरफ्तार किया गया रंगे हाथों, मंशियात के साथ गिरफ्तारी के बावजूद भी उनको जमानतें मिलती रही। और कैसे मिलती रहीं, क्या जादू चल रहा था? जादू था जनाब रिश्वत का, जादू था बासर शख्सियात से दोस्तियों का। क्योंकि जो कस्टमर्स की लिस्ट है उसमें मुबैना तौर पर जो अब तक ज़राए दावा करते हैं, और हमारी टीम भी थोड़ी देर में हमारे साथ मौजूद होगी, वो भी आपको बताएगी कि वहाँ पर सियासतदान भी हैं, शोबिस की बड़ी शख्सियात भी हैं, और जो अहम तरीन इदारे हैं सरकारी, उनके आला तरीन ओहदों पर बैठे हुए अहलकार भी हैं। कुछ उसमें कस्टमर्स हैं, कुछ उसमें जो इनका साथ दे रहे थे और इनको तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे थे वो लोग हैं। वो फहरिस्तें अभी तक मंजर आम पर नहीं लाई जा रही। कुछ लोगों के नाम सामने आए हैं और दावा किया जा रहा है कि अगर तमाम नाम सामने आ जाएंगे तो ऐसा तहलका मचेगा जिसका असर पूरे मुल्क में नजर आएगा। असर अभी भी पूरे मुल्क में नजर आ रहा है। एक तरफ कराची में अब आला सतही जो इन्वेस्टिगेशन है वो हो रही है, कोशिश की जा रही है कि इस पूरे नेटवर्क को पकड़ा जाए। आज भी छापे मारे गए हैं मुख्तलिफ जगहों से, जो निशानदेही हुई है अनमोल पिंकी के जो एतराफ़ात हैं उनको सामने रखते हुए कुछ छापे मारे गए हैं, कोकेन बरामद की गई है, कुछ जो उनके राइडर्स थे उनको पकड़ने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। पुलिस एहलकार कैसे उनको सपोर्ट कर रहे थे और किस किस ने उनसे रिश्वत लिया। वो कह रही करोड़ों की रिश्वत सिर्फ पुलिस वालों को नहीं, एंटी नारकोटिक्स फोर्स ANF, यानी कि ANF जो है वो एंटी नारकोटिक्स फोर्स, वो फोर्स ही हमने इसलिए कायम की है कि उसने मंशियात फरोशी को जड़ से उखाड़ के फेंक देना है। तो वहाँ के लोगों को भी जनाब वो करोड़ों रुपए महाना रिश्वतें देती रही है, इस वजह से वो बची रही है। लेकिन अब क्योंकि वो कानून की गिरफ्त में आ चुकी है, एक तरफ कराची पुलिस बहुत फुर्ती से इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेशन कर रही है, दूसरी तरफ हमने देखा कि लाहौर पुलिस को भी होश आ गया है। अब उनको भी ये याद आ गया है कि 2024 में भी CIA ने पिंकी को गिरफ्तार किया था। इसके अलावा भी 3 मुकदमात और भी हैं जिसमें गिरफ्तारियां तो होती रहीं लेकिन चालान नहीं बना, उनका क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं बनाया गया। तो वहाँ पर भी एक खुसूसी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी गई है जो पिछले 10 साल का रिकॉर्ड चेक करेगी। किस अफसर ने रिश्वत ली, किसने उनको पुष्पनाही की निकलने के लिए, किसने मदद की, इन तमाम चीज़ों में अब तहकीकात का दायरा वसी कर दिया गया है। क्या बनेगा इस तरह की तहकीकात करने से, क्या हो जाएगा? क्या इस निज़ाम के जो लूप होल्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे? इतना एक आला प्रोफाइल का ये केस बन गया है, इसमें जिन लोगों के नाम सामने आने चाहिए क्या वो नाम सामने आएंगे? इस वक्त लाहौर और कराची की पुलिस क्या कर रही है, इन तमाम इश्यूज़ पे बात करने के लिए GTV के बहुत ही ज़बरदस्त रिपोर्टर्स, हमारी पूरी टीम जो इस पूरे मामले को बहुत क्लोजली देख रही है, हमारे साथ मौजूद है। जी हमें ज्वाइन कर रहे हैं ताहा उबैदी साहब जो कि ब्यूरो चीफ हैं कराची GTV के, और हमारे साथ मौजूद हैं समीर कुरैशी साहब, सीनियर क्राइम रिपोर्टर GTV न्यूज़ कराची के, और जवाद शाह साहब जो क्राइम रिपोर्टर हैं सीनियर लाहौर GTV से। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम के पहले हिस्से में तो हम अनमोल पिंकी के हवाले से बात करेंगे, दूसरे हिस्से में अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे कुछ सियासत की बात करेंगे।
तो ताहा पहले सबसे आपकी तरफ ही आते हैं और ये बताइए, एक लफ्ज़ बार बार जो है ना वो बड़ा बॉदर करता है, वो ये कि बाअसर शख्सियात से राब्तों का इंकशाफ। तो ये बाअसर शख्सियात से कैसे राब्ते हो जाते हैं मुजरमों के, कैसे राब्ते हो जाते हैं? ये जितने भी ड्रग्स के नेटवर्क्स हैं, जितने भी नाजायज़ काम हैं, ये बाअसर शख्सियात क्या ब्रिजिंग करते हैं इनको बचाने के लिए? क्या क्या कहानी है ये? मैं ये समझता हूं कि उनके बगैर ये तमाम तर सिस्टम और सेटअप चलाना नामुमकिन है, इसलिए ही उनके नाम आते हैं। और मैं आपको बताऊं कि जब वफाकी असास इदारे ने इन खातून को गिरफ्तार किया, और इनका प्रोटोकॉल तो आपने देख लिया होगा जो कराची पुलिस ने इनको दिया, अगर वफाकी तहकीकाती इदारे की जो इब्तदाई रिपोर्ट है वो मंजर आम पर आ जाए तो बहुत से चेहरे बेनकाब हो जाएंगे। अच्छा, वहां पर भी इन्होंने ये कोशिश की है कि कुछ नामों को पब्लिक कर दिया है और कुछ नामों को गैर आज़म रख दिया है। अब तक तो इस केस को मैं समझता था कि बिल्कुल मजाक समझ रही है कराची पुलिस, लेकिन आज कहीं कहीं हमें नजर आया है कि संजीदगी का मुजाहरा किया गया। कराची पुलिस चीफ आजाद खान ने कुछ डीआईजीज को बिठाया और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें बताया कि वो इस केस को संजीदगी से ले रहा है। लेकिन तंजीला, मैं आपको फिर कहूंगा कि इसमें 4 सफात पर मुश्तमिल जो एक रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट किसी काम की नहीं है। उसमें कुछ वफाकी इदारे के अफसरान के नाम लिए गए हैं, कुछ पॉलिटिशियन के नाम लिए गए हैं, कुछ मॉडल्स और अदाकाराओं के नाम लिए गए, लेकिन वो पूरे नहीं है। आज जो आजाद खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा है कि 168 जो नंबर है वो कराची के हैं, लेकिन बाकी 750 और 800 नंबर कहाँ के हैं? वो पंजाब के हैं, वो सिंध के हैं, वो पॉलिटिशियंस के हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स के हैं, वो मॉडल के हैं, वो अदाकारों के हैं। वो अपने मुंह से जो बता रही हैं कि 150 से ज्यादा तो मेरा कस्टमर वो है जो परमानेंट कस्टमर है, जो हमेशा मुझसे ही कोकेन खरीद रहा था। तो जाहिर है वो तो उसके परमानेंट का कस्टमर 700 से 800 है, ये तो 150 वो बता रही है। जो उनके मोबाइल फोन का फोरेंसिक हुआ है, जो पुलिस अब पब्लिक नहीं कर रही है, मैं आपको बताता हूं कि उसमें क्या है। उसमें 700 से 800 लोग ऐसे हैं जो परमानेंट इसके क्लाइंट थे। उसमें अहम शख्सियात भी शामिल हैं, उसमें पॉलिटिशियन भी शामिल हैं, उसमें ब्यूरोक्रेट भी शामिल है, उसमें शोबिज इंडस्ट्री से ताल्लुक रखने वाले मॉडल और अदाकार भी शामिल है। ये भी पब्लिक, मैं यही तो हैरान हूं कि इतना बड़ा केस है। अरमगान का आपने जिक्र किया, इतना बड़ा केस होने के बाद वो भी मंशियात का नेक्सस था ना, वो भी इसी वजह से एक बच्चा जहां बाग हुआ, उसमें एक डीएसपी शहीद हुआ फायरिंग के वाकये में। इस केस को भी बिल्कुल ही हल्का ले लिया। जब ये केस मंजरे आम पर आएगा, जब नाम बेनकाब होंगे तो बहुत से चेहरे बेनकाब अच्छा, मैं आपके पास वापस आती हूँ सवाल के साथ। ये जो सिलेक्टिव नाम आ रहे हैं, इसकी क्या वजह, ये भी मैं आपसे पूछूंगी। जवाद, पहले अगर पंजाब में जाहिर एक हिस्ट्री है, 3 भाइयों के साथ ये इन्होंने एक पूरा अपना नेटवर्क बनाया और उन भाइयों को पुलिस ने मुख्तलिफ मौके पे एक मौके पे कराची पुलिस की जो सदर की एसपी हैं उन्होंने, और पंजाब पुलिस ने भी 2021 में उनको गिरफ्तार भी किया। अनमोल पिंकी के हवाले से भी मुबैना तौर पर यही रिकॉर्ड सामने आया कि उनको भी गिरफ्तार किया गया था। वहाँ पे क्यों कोई कार्रवाई नहीं हुई? वहाँ पे ये कैसे वहाँ से निकल गई? और अभी भी लाहौर और कराची का जो उनका नेटवर्क है वो एक्टिवली काम कर रहा है। तो क्या, किसकी नाकामी है ये? आप किसको दोष देंगे? किसकी वजह से ऐसा हुआ है कि वो एक इतने बड़े नेटवर्क के जरिए वो यूनिवर्सिटीज़ के, कॉलेजेस के लोगों को ऐसे जो है वो मंशियात पहुंचा रही थी? देखिए तंजीला, अदारे हमेशा कमजोर रहे और माफिया हमेशा पंजाब में ताकतवर रहा है। आप ये देखें, ये गैंग बस्ट आप करने की वजह क्यों आई? ये गैंग को अब क्यों पकड़ा गया? लाहौर से 2 मई को कराची से टीम क्यों पकड़ने आई? इसकी मेन वजह क्या थी? यहाँ पर मैं आपको इंकशाफ करूंगा कि पॉलिटिशियन थे, सियासी शख्सियत थी कराची की, जिनकी बच्चे जो हैं एडिक्शन थे, उनकी मौत हुई। प्राइम मिनिस्टर ने नोटिस लिया तो 2 मई को लाहौर की सदर डिवीजन नवाब टाउन में हसास हजारों ने रेड की। जब रेड की जाती है तो पिंकी जो है, अनमोल उस पिंकी, उसका ये कहना था, क्या तुम्हें राणा अकरम ने भेजा है, जो उसका साबिक शोहर था और साबिक नार्कोटिक्स का इंस्पेक्टर था, जो ओसीयू क्राइम यूनिट में तैनात था और उसका हेड था। 2020 से लेकर 2024 तक पिंकी के ऊपर जितने मुकदमात हुए, उसको गिरफ्तारी उसकी इल्तवा में रखी गई। क्यों? क्योंकि हमेशा से माफिया ताकतवर रहा है। 2024 में इसको सीआईए कोतवाली ने पकड़ा और 15 दिन ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट कोतवाली में ले रही है और उसकी गिरफ्तारी इल्तवा में रखी गई। बाकायदा तौर पर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट का एसपी तफ्तीश करने वहां पर जाता था, जिस पर इंस्पेक्टर जो इसका साबिक शोहर है राणा अकरम, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम यूनिट का इंचार्ज, नार्कोटिक्स का इंचार्ज, जो तफ्तीश करने जाता था और उसके साथ कुर्बत हुई।
गुर्बत होने के बाद उसने शादी कर ली। शादी के बाद जितनी भी मंशियात बिकी है, राना अकरम इसको प्रोटेक्ट करता था। राना अकरम पर्चा होता था तो इसको इश्तिहारी नहीं होने देता था। अगर पर्चा आप देखें ना, 4 मुकदमात हैं, चारों मुकदमात में लिखा है अनमोल उर्फ पिंकी, अनमोल उर्फ पिंकी। किसी भी जिमनी में इसको इश्तिहारी करार नहीं दिया गया। क्यों? क्योंकि माफिया हमेशा से ताकतवर रहा है। इसी ताकतवर माफिया ने इसको सपोर्ट किया। लाहौर के पोर्ट इलाकों में ये मंशियात का घनौना कारोबार करती थी। इसके साथ डीएसपी के नाम भी आ रहे हैं, एसपी के भी, और की पोस्ट पे बैठे डीआईजी का नाम भी आ रहा है। अगर बात की जाए नारकोटिक्स डिपार्टमेंट की, तो इससे कबल जो डीएसपी जहां पर तैनात था वो भी नारकोटिक्स का उसके ऊपर मुकदमा हुआ और वो जुडिशियल हुआ, वो भी रिटायर हुआ। उसके बाद दोबारा राना अकरम तैनात हुआ, जिसकी अहलिया मंशियात का, जिसको पंजाबी में कहते हैं ना, कोके का काम करती थी, कोकेन का काम करती थी। आपने उसकी ऑडियो लीक सुनी? ऑडियो में वो कैसे धड़ल्ले से बात कर रही है। हमेशा से माफिया। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब जो आप 4 मुकदमात लाहौर में हैं, जवाब में वापस आती हूँ। समीर, जो कराची में मुकदमात हैं, यानी कि 1 दर्जन से जायद मुकदमात दर्ज हैं, और अब वो खुद अपने मुंह से बता रही हैं कि उन्होंने एंटी नारकोटिक्स के जो अफसरान हैं उनको करोड़ों रुपए की रिश्वत दी है। इसी तरीके से वो थानों के नाम कराची के ले रही हैं कि इन थानों में जो पुलिस के एहलकार थे मैं उनको रिश्वत देती रही हूँ। क्या बैक एंड पे इदारे के अंदर भी कोई ऑपरेशन हो रहा है, इन लोगों को ढूंढा जा रहा है? जी देखें, एक पुलिस के अंदर तो जो है वो एक कमेटी कायम दी गई है, जिसमें एडिशनल आईजी कराची इसको हेड कर रहे हैं, जबकि डीआईजी वेस्ट हैं इरफान बलोच, उसके अलावा डीआईजी क्राइम ब्रांच हैं फारूकी, सीटीडी की टीम है जिसमें डीआईजी असफर मैसर इरफान बहादुर है, इस तरह डीआईजी स्पेशल इजाज नजीर है। इसकी एक कमेटी कायम कर दी गई है जो पुलिस अफसरान और एहलकारों के नाम आएंगे, जिसके वो इंकशाफ कर चुकी है, लेकिन अभी भी नाम को पसे पर्दा रखा जा रहा है कि जो नाम आए हैं उनके लिए तहकीकात की जा रही है और दीगर भी तहकीकात हो रही है। जबकि एएनएफ का जो उसने नाम लिया था एक अफसर का, उसके बारे में भी अभी कोई ऐसा इल्म नहीं है कि तहकीकात शुरू हुई है नहीं हुई है, लेकिन अभी जो नाम सामने आए हैं जिन अफसरान के या सियासतदानों के या शोबिज़ इंडस्ट्री वालों के, ये नाम कुछ भी नहीं है। अगर इसने अपनी जबान खोल दी और तहकीकात के दौरान इसने कुछ मजीद जो बता दिया, तो यहाँ कराची से लेके इस्लामाबाद से लाहौर तक भौचाल आ जाएगा। इतने जो इसके खरीदार थे, अभी फिलहाल 3 हैंडलर्स और 22 कैरियर्स की इंक्वायरी शुरू की गई है। इस नंबर्स का डेटा निकाला गया है। डेटा के अंदर भी 100 कराची के मेरे ख्याल से 168-70 के करीब लोग हैं, उनकी छानबीन की जा रही है, जबकि 851 टोटल इसके फोन नंबर थे। इब्तदाई तौर पे तो पुलिस ने बहुत ही इस मामले को हल्का लिया और जिसमें बहुत सारी गलतियां भी सामने आई। ये एक पुलिस का एक बहुत अच्छा केस है। ये पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा पुलिस ने और हसास इदारे ने मिलके एक खातून को पकड़ा है जो कि पूरा नेटवर्क चलाती थी। जी ठीक है, जिन फहरिस्तों का आप जिक्र करें वो सामने आएंगी, यानी इस पे भी बात करते हैं। जी शामिल करते हैं ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी बात हम कर रहे हैं अनमोल पिंकी के जो इंकशाफात हैं, जो एतराफ़ सामने आए हैं। मैं ताहा आपकी तरफ पहले ये सवाल लेके आती हूँ कि अभी भी उसके कनेक्शंस हैं, अभी भी वो उतनी वेल कनेक्टेड थी, तो अचानक ऐसा क्या हुआ है? क्योंकि आपको पता है बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज जो हैं वो मार्केट पे चल रही हैं कि अचानक जो है वो इस पे हाथ भी इस तरह से डाला गया, और फिर जो इसकी गिरफ्तारी है ज़ाहिरा उसमें भी जो फ्लैट का एड्रेस था, कुछ इस तरह की गलतियाँ थी, उसकी वजह से भी शुकूक व शुबहात हो गए। तो इसके पीछे कोई बड़ी गेम थी या ये बस इस पे हो रही थी कार्रवाइयाँ? जब पिछले साल इसका भाई गिरफ्तार हुआ उसके बाद से इसके लिए छापे पड़े थे, तो ये बस उसी एक प्रोसेस में पकड़ी गई है? जी बिल्कुल, मेरे भाई जवाद ने बड़ी अच्छी बात की कि वजीर आजम ने इस तमाम तर मामले का नोटिस लिया था। बिल्कुल वजीर आजम ने नोटिस लिया होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताऊं कि सिंध में हुकूमरा जमात की एक खातून रहनुमाएं बड़ी मजबूत और ताकतवर है। उनकी बेटी ओवरडोज से एक्सपायर हुई हैं। उसके अलावा एक साबिक वफाकी वजीर थे, पीपल्स पार्टी के इंतहाई सरगर्म रहनुमा हैं, उनका जो है सिंध से बड़ा गहरा ताल्लुक है, सियासी शख्सियत है। उनका बेटा भी ओवरडोज से एक्सपायर हुआ। तो उसके बाद पीपल्स पार्टी तो हरकत में आई थी, लेकिन अमली तौर पर हरकत में नहीं आई थी, बल्कि बयानबाजी की हद तक हरकत में आई थी।
پھر یہاں حساس اداروں نے یہاں پر ایک میٹنگ کی کراچی میں. اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو بڑے منشیات فروش ہیں، خاص طور پر 10 منشیات فروش، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے. اچھا، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کس طرح کیا جائے کہ وفاق میں تو نون لیگ ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی ہے اور ان کا شیلٹرز بھی ہے. تو اس کے بعد جو وفاقی ایک ادارہ ہے اس نے ان کو تنبیہ کی کہ آپ جو ہے ریڈ کریں اور ان کو گرفتار کریں. اس کے بعد ایک وفاقی حساس ادارے جس کا میں نام لے لیتا ہوں، انٹیلیجنس بیورو، اس نے حساس ادارے کو تمام تر رپورٹ دی کہ کراچی میں منشیات کا ایک منظم اور مضبوط نیٹ ورک کام کرتا ہے اور پنکی اس کو رن کرتی ہے، اس کو گرفتار کرنا لازمی ہے. اس کے بعد وہاں سے اپروول آنے کے بعد وفاقی حساس ادارے نے کراچی پولیس کے کچھ مخبروں کی اور کچھ انٹیلیجنس نیٹ ورک کی مدد سے لاہور میں یہ چھاپہ مار کارروائی کی تھی. اور پنکی کو آپ ہی گرفتار نہیں کیا گیا، اسے 1 مہینہ پہلے گرفتار کیا گیا ہے. اس کی پوری انٹیروگیشن رپورٹ بنا لی گئی ہے، اس کی پوری رپورٹ تیار کر لی گئی ہے، لیکن وہ رپورٹ اب تک پبلک میں نہیں آئی ہے. اچھا، جب نشہ ان کے حکمرانوں کے گھر تک آئی ہے تو عملی طور پر اقدامات ہونا شروع ہو گئے. لیکن جب پنکی کو پولیس کے حوالے کیا گیا تو آپ نے پروٹوکول بھی دیکھا، پولیس کی سنجیدگی بھی دیکھی. یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ جو پوش علاقوں میں پارٹیز ہوتی ہیں یا پوش علاقوں کے مہنگے ترین بنگلوں میں ڈانس پارٹیز ہوتی ہیں، وہاں پر یہ پلز کا کاروبار کرتی ہے، کوک، آئس، کرسٹل فروخت کرتی ہے. ان کا شیلٹر اس کو حاصل ہے، اس لیے وہ آج تک نہ اشتہاری ہوئی ہے، نہ مفرور ہوئی ہے، نہ اس پہ مقدمات اتنے اچھا، درج ہوئے آج ہیں، نہ تک وہ جو نہیں گرفتار ہوا ہوئی ہے. اب وہ ہونے لگ گیا ہے. اب آج کے بعد کیا ہوگا، میں آپ تینوں سے پہلے وہ پوچھ لوں. جواد صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے؟ ظاہر ہے جو لاہور میں کیسز تھے وہاں پہ جو ڈسکرپنسیز سامنے آئی ہیں، وہاں پہ جو لوپ ہولز تھے ان کیسز کی کارروائیوں میں، اب اس پہ بھی انویسٹیگیشن بھی ہو رہی ہے، رپورٹیں بھی طلب ہو رہی ہیں، سی ایم آفس بھی ایکٹیو ہے. وہاں پہ کیا ہوگا آپ کے خیال میں؟ دیکھیں، سی ایم پنجاب مریم نواز صاحبہ نے ڈرگس پیڈلر کے خلاف ایک گرینڈ آپریشن کا ٹاسک جو ہے نا وہ سی سی ڈی کو دے دیا. اور سی سی ڈی کے جو انچارج ہیں ایڈیشنل آئی جی سہیل ظفر چٹھا، ان کی کتاب میں معافی بالکل بھی نہیں ہے. آج سے پاکستان بننے سے لے کر اب تک کوئی بھی منشیات فروش مبینہ طور پر پولیس مقابلے میں نہیں مارا گیا. جب سے سی سی ڈی کا قیام آیا، منشیات فروش مبینہ پولیس مقابلے میں مارے گئے ہیں. دیکھنا تو یہ ہے اب کہ اس میں چھپی بلیک شیپس، ڈپارٹمنٹ میں چھپی بلیک شیپس جتنی بھی ہیں، ان کو بے نقاب کر کے کیا ان کا بھی پولیس مقابلہ ہوگا؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ٹائم ادارے بہت طاقتور اور مافیا کو کمزور کیا جا رہا ہے. مافیا کو اتنا کمزور کر دیا ہے کہ یہ جتنی بلیک شیپس ہیں یہ اب قانون کی حراست میں ہوں گی. عدالت سے آرڈر لے لیے گئے ہیں کہ پنکی کو ہمارے حوالے کیا جائے، ہم ان کی تفتیش کریں گے. جتنے بھی 4 مقدمے ہیں اس میں گرفتاری التوا میں رکھی گئی تھی. گرفتاری التوا کس کے کہنے میں رکھی گئی تھی؟ راز پاش ہو گیا ہے. اس کا سابق شوہر رانا اکرم جو نارکوٹیکس این آئی یو کا انچارج تھا، یہ او سی یو تھا، آرگنائز کرائم یونٹ، اس کی ایک ونگ تھی جو لاہور میں نارکوٹیکس کو کنٹرول کرتی تھی. جب یہ معاملہ بسٹ ہوا، گینگ بسٹ ہوا، سی سی ڈی جو ہے حرکت میں آ گئی ہے. سی ایم نے کہا ہے کہ ان کو لاہور میں لے کر آؤ، ان کی شفاف انکوائری کریں اور بتائیں کہ یہاں پہ ڈرگ پیڈلر کی کوئی جگہ نہیں ہے پنجاب کے اندر. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب یہ پنکی ہے منطقی انتقام کو ضرور پہنچے گی. اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بلیک شیپ تھی ڈپارٹمنٹ میں چھپی ہوئی کالی بھیڑیں تھی، ان کا احتجاج شروع ہو گیا ہے. سمیر، اب آپ بتائیے کہ ظاہر ہے جیسے بھی ارمغان کیس کا ذکر ہوا، ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے مطلب کہ کس کا نام لوں، شاہ رخ جتوئی، بہت سارے نام ذہن میں آ رہے ہیں. بہت سارے کیسز پہ اتنی ہائپ تھی، میڈیا فالو اپ کر رہا تھا، پھر اس کے بعد وہ گم ہو گئیں چیزیں کیونکہ ظاہر ہے اتنی ہیپننگ ہے. تو آپ کو ابھی کراچی پولیس اور جس ہائی لیول پہ اعلیٰ ترین جو افسران ہیں ان کو تعینات کیا گیا اس کیس کے اوپر، پارلیمان میں صوبائی سطح پہ بھی، وفاقی سطح پہ بھی اس پہ بات ہو رہی ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی منطقی انجام کی طرف جائے گا، یا ان فہرستوں میں جن کا بار بار تاہا ذکر کر رہے ہیں، ان فہرستوں میں ایسے نام ہیں کہ شاید پھر جو ہے وہ کہانی کو گول مول کر کے چھوڑا جائے گا ادھورا ہی؟ جی دیکھیں، جب یہ ارمغان کا کیس ہوا تھا تو اس کی جو انٹروگیشن رپورٹ آئی تھی اور اس کے بعد جو ارمغان شیراز نے نام لیے تھے، اس کے بعد معروف جو ہے آرٹسٹ ان کا بیٹا پکڑا گیا تھا طاہر، اس نے بھی نام لیے تھے. وہ نام میں نے اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن یونٹ کے اندر، اور نام ایسے تھے کوئی کارروائی نہیں کی کیونکہ کے پر جلتے تھے وہاں تک جاتے ہوئے. اسی طریقے سے اب پنکی کے انکشافات روز بروز تو سامنے آ رہے ہیں، لیکن وہ انکشافات کر چکی ہے. ابھی طاہا عبیدی نے یہ کہا کہ اس کو کب سے گرفتار کیا ہوا ہے، تو یعنی جب سے اس سے
इंट्रोगेशन हो रही थी उसने कई इंकशाफात कर दिए होंगे, लेकिन अब तक कुछ सियासतदानों के नाम आए हैं, सिर्फ शोबज इंडस्ट्री के आए हैं या एक दो अफसरान के नाम आए जो पैसे लेते थे। तो बाकी अगर ये तो एक लंबी फहरिस्त है, और लेकिन ये भी ऐसा महसूस होता है ये फहरिस्त भी खो जाएगी और जो कार्रवाई होगी बाकी ये तमाम चीजें खत्म हो जाएंगी, बाकी सब पर्दे में रहेगा। ताहा, लास्ट कमेंट आपका कि जाहिर है 3-4 इसके डायमेंशंस है इस पूरे केस के। एक तो वो राइडर्स हैं, एक नेटवर्क है जो प्रोवाइड कर रहा था ड्रग्स, दूसरी तरफ ड्रग जहाँ पे जो चेन है उसको ढूंढना है, ड्रग्स कैसे कहाँ पहुँच रही थी, कौन इस्तेमाल कर रहा उसको भी ढूंढना है, इदारों के अंदर कौन प्रोटेक्ट कर रहा था इस पूरे नेटवर्क को उनको ढूंढना है। तो आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें की जाएंगी या सिर्फ पिंकी को हो सकता है कि सज़ा सुना दी जाए, इसके कुछ दोस्त इसके जो भाई हैं उनको पकड़ा जाए और बाकी कहानी यहीं पे ख़त्म हो जाए? बिल्कुल, जो रिपोर्ट मंजर आम पर आई है तो मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता कि किसी और को गिरफ्तार किया जाएगा या उनके खिलाफ क्रैकडाउन किया जाएगा, लेकिन अब मैं संजीदा इसलिए हूं कि पिंकी के मामले पर पंजाब और सिंध बामुकाबला हो गए। पंजाब ये कहता है इसकी इन्वेस्टिगेशन हम करेंगे और सिंध ये कहता है इसकी इन्वेस्टिगेशन हम करेंगे। तो मैं समझता हूं कि जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है सिंध में वो भी ये सोच रही है अगर इन्वेस्टिगेशन में हमने हेर फेर कर दी तो फिर अगर पंजाब ने इन्वेस्टिगेशन करके कुछ और पॉइंट्स निकाल लिए तो परेशानी हो जाएगी। ये पीपल्स पार्टी के लिए भी परेशानी का बाइस बनेगी और मुस्लिम लीग नवाज के लिए भी परेशानी का बाइस बनेगी। जी, और जो तो मैं ये समझता हूँ और जिन इदारों का हुकूमतों में जिन वफाकी इदारों का आप जिक्र कर रहे हैं, हुकूमतों में फंस गई है और इदारे भी परेशान है। वफाकी इदारा परेशान है, हम नून लीग को शेल्टर दें, और यहाँ सिंध का इदारा परेशान है, हम पीपल्स पार्टी को शेल्टर दें। तो ये शेल्टर मुझे नहीं लगता मुमकिन होगा, माजी में तो मुमकिन हो सका है लेकिन अब मुझे नजर नहीं आता। लेकिन जो फहरिस्तें हैं वो मंजर आम पर आएंगी तो तंजीला में यकीन से कहता हूँ कि तहलका मच जाएगा, भौचाल मच जाएगा और लोग हैरान और परेशान हो जाएंगे कि किस तरह लोग मनशियात खरीदते हैं और किस तरह ये नेक्सिस है, नेटवर्क है, ये किस तरह मनशियात बेचता है। इसमें मैं आपको सूबाई इदारों की बात नहीं करूंगा, मैं वफाकी इदारों की भी बात करूंगा जो इस ग्रुप को शेल्टर देते थे। मैं नाम नहीं बताता, अभी मुझे नाम पता है, मुझे उन पॉलिटिशियन, ब्यूरोक्रेट्स का, सहाफियों का और दीगर शोबिज इंडस्ट्री के लोगों का नाम पता है। मैंने वो रिपोर्ट पढ़ी है। मैंने 3 दिन पहले मुजाहिद बरेलवी के प्रोग्राम में ये बताया था कि एक 4 सफात पर रिपोर्ट तैयार हुई है और उसके बाद जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसरान थे उन्होंने मुझसे राब्ता किया कि रिपोर्ट कहाँ आई और किस तरह आई। मेरे पास और भी रिपोर्ट है, मुझे पता है कि पिंकी ने किन किन के नाम लिए, उसके फोन नंबर का जो फोरेंसिक हुआ है उसमें किन के नाम। मैं ये चाहता हूँ कि ये कानून नाफिज करने वाले इदारे लोगों को बताएं ना, हुकूमत को बताएं, इदारों को बताएं कि किस तरह ये नेक्सिस इंतजार करते हैं। और आपने कहा कि उम्मीद है कि हम बताएंगे, आप कह रहे हैं कि पंजाब और सिंध के मुकाबले में कुछ अच्छा आ जाएगा। उबैदी साहब, जवाद शाह और समीर कुरैशी, आप तीनों का बहुत शुक्रिया। आप में शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे। अली मोहम्मद खान साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे। स्टे ट्यून्ड। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो पार्टी के अंदर मामलात हैं वहाँ पे भी उलझी हुई दिखाई देती है, अदालती मामलात उनके पहले ही उलझे हुए हैं, लेकिन साथ ही साथ 28वीं आईनी तरमीम की बाज़ गश्त भी है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे इस मामले को नेविगेट करेगी पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान से बाहर? अली साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। सबसे पहले तो कुछ बताइएगा कि जाहिर है आज भी महमूद खान अचकज़ई साहब ने इमरान खान साहब से मुलाकात कराने के लिए हुकूमत से सवाल किया है। अब आपको लगता है कि हुकूमत आप लोगों के कहने पे, पार्लियामेंट में सवाल उठाने पे आपकी मुलाकात करवाएगी इमरान खान साहब से? जी, आपका बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। देखें, बज़ाहिर तो नहीं लगता कि हुकूमत मुलाकात करवाएगी, या तो वो बिल्कुल ही बेइख्तियार है, लेकिन उसका ये तो मतलब नहीं है कि हम अपना मुतालबा करना छोड़ दें या अपनी जद्दोजहद जो हमारी है वो छोड़ दें, या जो भी आईनी हमारा हक़ है वो डिमांड करना छोड़ दें अदालतों से या इस पूरे निज़ाम से। तो हम तो अपनी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो आपका जिस तरफ इशारा है मैं बिल्कुल से एग्री करता हूँ। हुकूमत बिल्कुल टस से मस नहीं हो रही। तो अब जो केसेस का मामला है, जाहिर है अभी तोशाखाना केसेस जो हैं उनमें हतमी मोहलत दी गई है वहाँ पे, क्योंकि सलमान सफदर साहब जो हैं वो इल्तवा मांग रहे हैं, अदालत को लग रहा है कि जानबूझ के इल्तवा की कोशिश की जा रही है। तो क्योंकि सलमान सफदर साहब की तो ज़ाहिर एक मुलाकात भी हुई थी, वो अदालती जो है वो नुमाइंदे बन के गए थे, लेकिन बहरहाल उनकी मुलाकात तो हुई हुई है और ये केस जो है वो उस पर पार्टी का अपना एक मौक़िफ़ है। तो दोबारा से क्या इमरान खान साहब से मिले बगैर
بشرا بی بی اور ان دونوں سے ہدایات لیے بغیر کیس پہ حتمی دلائل نہیں دیے جا سکتے آپ کے خیال میں؟ نہیں، میں تو بطور وکیل یہ کہوں گا کہ یہ کسی بھی وکیل کا حق ہے اور کسی موکل کا حق ہے کہ وہ اپنے وکیل سے وہ بات کرے، اور وکیل اپنے موکل سے بات اور مشورہ کیے بغیر وہ کیسے کسی ایسے کیس میں پیش ہو سکتا ہے جس کا اثر نہ صرف ان کی آئندہ سیاست پہ بلکہ ان سے جڑے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی سیاست پہ اور اس ملک کے نظام پہ پڑ سکتا ہے۔ تو بالکل جب تک عمران خان صاحب سے ان کے وکلاء کی ملاقات نہ ہو، ان کی فیملی ممبرز کی، لیکن بالخصوص کیس کے حوالے سے اگر بات ہو تو وکیل کی ملاقات اگر نہ ہو تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک وکیل اپنے موکل سے ملاقات کیے بغیر ہی جا کے وہاں ریپریزنٹیشن؟ یہ کوئی نئی ہم جورسپروڈنس لکھ رہے ہیں؟ پاکستان تو چلو ہم کہہ سکتے ہیں کہ 1947 میں بنا ہے، وہ بھی کافی عرصہ ہو گیا، لیکن انسانیت کی تاریخ تو بڑی پرانی ہے۔ جب سے دنیا نے عدل کا نظام دیکھا یا قاضی قضات کا نظام دیکھا، یا دنیا نے دیکھا کہ قاضی ہوتا ہے، سامنے ایک شخص ہوتا ہے، اس کا ایک وکیل ہوتا ہے، یہ تو آج کی بات نہیں ہے، یہ تو صدیوں کی کہانی ہے۔ تو کیا کوئی نئی تاریخ یہ نظام لکھنے کی کوشش کر رہا ہے کہ آپ موکل سے؟ اور کیا عمران خان کوئی وار کرمنل ہے؟ ان کو آپ نے نئی دلی سے پکڑا ہے، ان کو کوئی آپ نے اسرائیل سے پکڑ کے لائیں؟ وہ اس ملک کا محب وطن آدمی ہے، سابق وزیر اعظم ہے، ایک ہیرو ہے اس نیشن کا۔ تو اس میں ایک سوال ویسے بنتا ہے، میں مانتا ہوں کہ ہائیبرڈ پلس رجیم ہے، ہو سکتا ہے میاں صاحب کا اختیار یا زرداری صاحب کے پاس اختیار کم ہو، لیکن تاریخ تو ان سے سوال کرے گی نا کہ جن چیزوں کا آپ شکار رہے۔ نہیں کہ آج ہم یہ کہیں کہ ماضی میں پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون مشکلات کا شکار نہیں رہی، بالکل رہی، ایگزائل کا سامنا کرنا پڑا، میاں صاحب کو جانا پڑا، زرداری صاحب 10-11 سال جیل میں رہے، نہیں، بھٹو صاحب کا عدالتی قتل ہوا ہے، عدالت خود ماندے سے بڑا۔ جی جی، تاریخ یہ سوال ان پہ کرے گی نا کہ جب آپ کے پاس اختیار آیا آپ نے کیا کیا ہے؟ کہ لیکن علی صاحب ظاہر ہے ایک طرف عدالتی نظام ہے، آپ کہہ رہے ہیں ہمارا، ایک مشہور شعر ہے نا کہ کرسی ہے تمہاری کچھ کر نہیں سکتے، جنازہ تو نہیں ہے ادھر کیوں نہیں جاتے؟ تو سوال یہ ہے کہ آپ کے دور میں ایک سابق وزیر اعظم کو گولی لگی، آپ کے ایک دور میں ایک سابق وزیر اعظم کی آنکھ، اللہ نہ کرے ویسے، لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں اللہ نہ کرے کہ ضائع ہو، لیکن آنکھ کا نقصان ہوا، ان کی وائف جس طرح سے جیل میں ہے، ان کے باقی جو اعجاز چودھری کو دیکھ لیں، سینیٹر اعجاز چودھری، آپ نے ان کو بے شمار بار آپ نے انٹرویو کیا ہوگا، پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ لیکن علی صاحب اب یہ بتائیے کہ عدالت نہیں، آپ کو عدالت سے بھی ریلیف اس طرح سے نہیں مل رہا جو آپ چاہتے ہیں، حکومت کے بارے میں آپ لوگوں کی رائے تسلسل کے ساتھ یہ ہے کہ ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، تو پھر یہ معاملہ کیا ایک دائرے میں بند ہے؟ آگے بڑھنے کا کوئی راستہ آپ لوگ تلاش نہیں کر رہے، یا تلاش کرنے کی کوشش میں ہیں، یا چاہتے ہیں کہ کوئی راستہ نکلے؟ بہت آپ کا میں سمجھتا ہوں بڑا کلیدی سوال ہے، بڑا پرٹنٹ کوسچن ہے کہ 26ویں اور 27ویں آئینی ترمیم کے بعد وہ عدلیہ جس کے لیے ہم وکلاء نے بڑی جدوجہد کی تھی، مشرف صاحب کا جب دور اختتام کے قریب تھا تو اس کے بعد جو لائر موومنٹ تھی تو اس کا تو ایک بنیادی مقصد یہی تھا نا، وہ صرف جو سابق چیف جسٹس صاحب تھے چوئی صاحب کے لیے تو نہیں تھی، وہ تو آزاد عدلیہ کے لیے تھی۔ تو آج بڑا دکھ ہوتا ہے اپنی اس عدلیہ کو اس حالت میں دیکھ کے، انشاءاللہ ریوائیو ہوگی، سب چیزیں ٹھیک ہوں گی، وقت لگے گا، لیکن آپ کی بات درست ہے کہ عدلیہ کی یہ صورتحال ہے، اور سیاست میں اگر آپ بات کریں تو آپ کو گولی مار دی جاتی ہے، یعنی کہ یہ تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ جو ہمارے ساتھ ڈی چوک میں ہوا، یہ تو نہیں سوچا تھا کہ ہمارے ساتھ اپنے ملک میں یہ ہوگا۔ تو سیاست کی یہ صورتحال ہے، جرنلزم کی اگر آپ دیکھ لیں، ابھی حال ہی میں ایک چینل کہ جو ملازمین کو 170 سے زیادہ کو فارغ کیا گیا، اور ایک وفاقی وزیر کو یہ تک کہنا پڑا کہ میں اشتہارات بند کر دوں گا اگر آپ نے ان کو واپس نہ لی۔ اس کا مطلب ہے کہ حکومت بے اختیار ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارا جو نظام ہے، آپ بھی اس کو اتنے عرصے سے کور کر رہی ہیں، کبھی بھی شاید سیاسی نظام اتنا با اختیار نہیں رہا، لیکن اس وقت جتنا بے اختیار ہے اتنا بے اختیار بھی کبھی نہیں رہا۔ لیکن اب آپ کے لیے تو کچھ نہیں راستہ نکل رہا نا، مسئلہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ کے لیے راستہ نہیں نکل رہا، کل جیسے جنید اکبر صاحب اور آفریدی صاحب آپس میں لڑے ہیں، ظاہر ہے یہ وہ تو ایک اسپر آف دا مومنٹ تھا، لیکن پارٹی کے اندر تلخی کا لیول یہی ہے کہ لوگ دست و گریبان ہو جائیں گے، آپس میں ان کے اتنے اختلافات ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی ایک چیلنج بنا ہوا ہے پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ کوئی بھی اپنے کسی بھی محاذ پہ کامیاب نہیں ہو پا رہے؟
قابل افسوس میں 2013 سے پارلیمنٹ کا حصہ ہوں اور یہاں پہ بڑی مشہور لڑائیاں ہوئی ہیں. آپ نے بڑی اہم جو ہے وہ آپ نے بڑا اہم کردار ادا کیا پارلیمنٹ میں. ہم نے دیکھا ہے جس طریقے سے آپ نے پارلیمنٹ میں اپنے آپ کو اور پارٹی کو ریپرزینٹ کیا. جی جی. میں نے یہاں جب 2013 میں آیا تو کچھ جو سینئر پولیٹیشنز تھے اس وقت، محترم مولانا صاحب یا جاوید ہاشمی صاحب یا اس وقت جمالی صاحب سابق وزیر اعظم، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، اور بہت سے سینئر پیپلز پارٹی کے کچھ، ربانی صاحب. میں جب منسٹر بنا تو سینٹ میں جب پہلی بار میں گیا تو میں ان سینئرز کے پاس گیا، مشاہد اللہ خان صاحب، ان سب کے پاس میں اپوزیشن لابی میں گیا اور ان کو سلام کیا. ان کو یہ کہا کہ میں بطور منسٹر آیا ہوں لیکن آپ مجھے اپنا ایک کولیگ سمجھیے اور یہاں میں حکومت کو ریپرزینٹ کروں گا. آپ اپوزیشن ہیں لیکن آپ میری سینئر ہیں، میں آپ سے سیکھوں گا. مجھ میں اگر کوئی کمی ہو تو مجھے ضرور بتائیے. ہاں میں اپنا موقف رکھوں گا، آپ کا اپنا موقف ہے، لیکن ہم یہاں اس سینٹ کی عزت و تکریم کو بڑھائیں گے. اس طرح کی کچھ باتیں ہوئیں اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک اچھا جو بھی میرا ایکسپیرینس تھا. لیکن اس قومی اسمبلی اور سینٹ میں، خاص کر قومی اسمبلی میں نے پچھلے 12-13 سالوں میں جب سے میں ہوں، کچھ میں نے بڑی بدترین لڑائیاں دیکھی ہیں جو نہیں ہونی چاہیے تھی. ایک وہ مشہور واقعہ تھا جس میں وہ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان صاحب تھے، ان کے ساتھ وہ ہو گیا. اس کے علاوہ ہمارے دور میں اپنی حکومت میں بھی ہمارے کچھ لوگوں نے، ہمیشہ میں بیچ بچاؤ ہی کراتا رہ گیا. شکر ہے کہ بیچ بچاؤ میں کبھی مجھے نہیں کوئی لیکن کبھی کبھار بیچ بچاؤ کرانے والے کا بھی انجام اچھا نہیں ہوتا. اینی ہاؤ، میں یہ کہوں گا کہ جو ہماری آنے والی نسل ہے، آپ یقین کیجئے یہ جو یوتھ ہے جو اس وقت 18 سال 16 سال 17 سال 20 سال کی ہے، 15 سال کے اوپر ہے، جو چیزوں کو دیکھ رہی ہے، آبزرو کر رہی ہے، وہ اگر ہمیں کچھ کہتے نہیں ہیں تو وہ ہمیں دیکھ کے کیا سیکھیں گے؟ اگر ہم اسمبلی کے فلور پہ مشت گریبان ہیں تو ہم ان کو کیا سمجھا رہے ہیں، ہم کیا سکھا رہے ہیں؟ یہ تو ایک ایسی جگہ ہے، میں ایک مجھے یہ بات کہنے دیجئے، یہ اچھی بات ہو جائے گی اگر آپ مجھے اجازت دیں گی کہ بڑی پرانے بات ہے، 13 میں جب آئے جاوید ہاشمی صاحب سے بڑا عزت و تکریم کا رشتہ تھا. وہ جب لابی میں آتے تھے، میں، مراد سعید، شریار خان افریدی، ہم بڑے جونیئر تھے ان سے، تو ہم ان کو کھڑے ہو کے ویلکم کرتے تھے، ان کو کرتے تھے. شاہ صاحب آتے تھے جو سینئر لوگ ہیں. تو ایک دفعہ میں نے یہ بات بڑی اہم ہے اس لیے میں کرنا چاہ رہا ہوں، جاوید ہاشمی صاحب سے میں نے پوچھا، ان کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا پارلیمنٹ میں، میں کہا سر آپ یہ بتائیں کہ سیاست میں کیسے ہے، اب کیوں پارلیمنٹ کا سیاست کے میدان میں آپ کس؟ انہوں نے کہا جگہ ایسی ہو جہاں میں اپنی بات کر سکوں. بس سمپل سی انہوں نے جواب دیا کہ ایک جگہ ایسی ہو جہاں جا کے میں اپنی بات کر سکوں. تو وہ ملتان سے آ کے اپنا ملتان کا ملک کا رونا روتے تھے. میں یہ کہتا ہوں، جو میں سم اپ کر رہا ہوں اور جو میں چاہتا ہوں میری بات اگر کوئی سنے تو اس پہ غور کرے کہ 25 کروڑ کا جو ملک ہے، 26 کروڑ ہیں، 22 کروڑ ہیں، جو بھی ہیں، بہت بڑی تعداد ہماری آبادی کی ہے. اس کا ایک طرح سے الیکشن کے ذریعے ایک مغز یا اس کا ایک اعلیٰ دماغ یہاں آ جاتا ہے. پوری دنیا ادھر دیکھتی ہے تو یہاں تو اس طرح سے ہمارے رویے ہوں اور اس طرح سے گفتگو ہو کہ لوگ چاہیں کہ یہ آج ایک اور بات ہو، یہاں سے ہم کچھ سیکھ کے جائیں. یوتھ بیٹھی ہوتی ہے، اسٹوڈنٹس آئے ہوتے ہیں. آپ اچھا اس بات سے تو آپ مایوس نظر آتے ہیں. ہاں لیکن اب آخری مجھے بتا دیجئے کہ ظاہر ہے جو پارٹی کے اندر سچویشن ہے اس میں 28ویں ترمیم کے بارے میں بھی بات ہو رہی ہے. تو پچھلی بار بھی ہم نے یہ دیکھا، لوگوں نے تبصرے کیے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تو فیسیلیٹیٹ کیا تھا 27ویں ترمیم کو. تو ظاہر ہے اگر پارٹی اتنی ڈیوائیڈڈ ہوگی تو آپ لوگ کیسے اس طرح فیسیلیٹیٹ کیا؟ مطلب یہ لوگوں کے تبصرے تھے نا کہ اس طرح سے آپ لوگوں نے تو اپوز کیا. جی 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 ہمارے تو لوگ کھڑے رہے. ہاں کچھ لوگ جو ہے اٹھائے گئے یا ضمیر بیچا واٹ ایور، لیکن اللہ کے کرم سے بہت سے لوگ کھڑے رہے. ہم نے تو تاریخ رقم کی ہے. تو 28ویں ترمیم میں کیا کریں گے؟ نے مثالیں قائم کی ہیں، وہ کھڑے رہے ہیں، نہ بکے ہیں، نہ ڈرے ہیں، نہ جھکے ہیں. کیا نہیں ہوا 26ویں ترمیم میں؟ 27 میں چلو وہ پھر اپنے بندے انہیں پورے کر لیے تھے. 26ویں میں تو ظلم کا پہاڑ ٹوٹا پی ٹی آئی. 28ویں میں کیا کریں گے؟ علی صاحب وقت کم ہے، آخری کامنٹ آپ کا. 28ویں ترمیم اگر آئے گی تو کیا کریں گے؟ ابھی تو پیپلز پارٹی بھی نہیں نظر آتی پیج پہ، لیکن اگر آ گئی، کیونکہ حکومت کے ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ بجٹ سے پہلے شاید آ جائے گی. کوئی وقت نہیں ہے آئینی ترامیم کا. یقین کیجئے کوئی اچھی بھی چیز ہوگی نا، لوگ اس کو برائی کہیں گے. ایسا فارم 47 کی حکومت ہے جو یہ کر چکے ہیں، جس طرح کی حالت ہے، تو ہمیشہ یہ اسمبلیاں آئینی ترامیم کے لیے ہی ہیں. لیکن یہ وقت مناسب نہیں ہے، کوئی چیز سامنے نہیں ہے، سیکریسی میں سارا کچھ ہو رہا ہے. رات کے 2 بجے آئینی ترامیم آ جاتی ہیں. تو اس طرح تو کبھی ڈکٹیٹرشپ میں بھی نہیں ہوا. بہرحال چیز سامنے آ جائے، اس کو ہم دیکھ لیں
کہ اس میں ہے کیا, اس کے بعد اس پہ پراپر کامنٹ کر سکیں گے. جی بہت شکریہ علی محمد خان صاحب کی آپ نے گفتگو بہت سنی. شکریہ جی. پروگرام سے آج کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات. بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.